बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूपीआई पेंशनर्स मुतवज्जे हों। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से अहम तरीन न्यूज़ अपडेट। टॉपिक की जानिब बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज और सोशल सिक्योरिटी इदारे मुल्की और सूबाई कवानीन के तहत चलते हैं और तमाम फैक्ट्रीज, मिल्स और कॉरपोरेशंस अपने मुलाजमीन के लिए कानूनी तौर पर मखसूस की गई रकम माहाना की बुनियाद पर इन इदारों को देते हैं ताकि उनके मजदूरों का मेयार ज़िंदगी बेहतर हो। हर आजिर इस बात का पाबंद है कि वो अपने तमाम मुलाजमीन को इन इदारों में रजिस्टर कराए। सोशल सिक्योरिटी में सिर्फ वो मुलाजमीन रजिस्टर हो सकते हैं जिनकी माहाना तनख्वाह 22,500 रुपये से कम हो, जबकि यूपीआई में रजिस्ट्रेशन के लिए तनख्वाह की कोई कैद नहीं, यानी कि हर मुलाजिम का ये हक है कि उसको रजिस्टर किया जाए। एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन और सूबाई सोशल सिक्योरिटी के इदारे बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। मुख्तलिफ इदारों, मिलों, फैक्ट्रियों, कारखानों, दफातर, होटलों और अस्पतालों वगैरह में मुलाजमत करने वाले मजदूरों के मेयार ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए बहुत अहम किरदार अदा कर सकते हैं और समाजी तहफ़्फ़ुज़ का और सेहत का मेयार बहुत बुलंद हो सकता है। एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन यूपीआई के तहत 4 मदरजा झैल फ़वाइद मज़दूरों को मिलते हैं। नंबर 1, बुढ़ापे की पेंशन। जब कोई भी मजदूर मर्द 60 साल और औरत 55 साल की उम्र को पहुंचती है तो उसकी बकिया तमाम उम्र के लिए माहाना पेंशन यूपीआई की तरफ से मुकर्रर हो जाती है, जो कि मौजूदा दौर में 10,000 रुपये माहाना मुकर्रर है, बशर्ते कि उसकी कम अज़ कम मुलाजमत की मुद्दत 15 साल हो और ये ज़रूरी नहीं कि वो मुलाजमत किसी एक ही इदारे में की हो, और ये मुलाजमत एक से ज़्यादा इदारों में भी हो सकती है, मगर मुलाजिम के पास इन मुलाजमतों का रिकॉर्ड सबूत मौजूद होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी का दिया हुआ तकर्रुरनामा या तजर्बे का सर्टिफिकेट। नंबर 2, ओल्ड एज ग्रांट। ये फ़ायदा भी मज़दूर उस सूरत में हासिल कर सकते हैं जब उनकी उम्र 60 साल और ख़वातीन के लिए 55 बरस हो जाए तो उनकी मुद्दत मुलाजमत 15 सालों से कम हो मगर 2 साल से ज़्यादा हो, तो उसमें मज़दूर को हर मुकम्मल साल के इवज़ उसकी आखिरी माहाना तनख्वाह के बराबर रकम यकमुश्त अदा कर दी जाती है, जिसे ओल्ड एज ग्रांट कहते हैं। 3, सर्वाइवर पेंशन। अगर किसी मज़दूर का इंतकाल हो जाता है जिसकी कम अज़ कम मुलाजमत की मुद्दत 3 साल हो और उसकी बीवी या खामद को ताहयात पेंशन अदा की जाएगी। अगर बीवी या खामद नहीं है तो उनके बच्चों को 18 साल उम्र होने तक पेंशन अदा की जाएगी। 4, माजूरी की पेंशन। अगर कोई मजदूर ऐसे माजूर हो जाता है कि वो कमाने के काबिल नहीं रहता तो उसको माजूरी की पेंशन अदा की जाती है, बशर्ते कि किसी भी इदारे में उसकी कम अज़ कम मुलाजमत 5 साल हो और उसके साथ साथ सोशल सिक्योरिटी की तरफ से भी मुलाजमीन मजदूरों के लिए दर्ज झैल फ़वाइद हैं। नंबर 1, बीमारी के दौरान मामनत। अगर कोई मजदूर सर्विस के दौरान बीमार हो जाता है और सोशल सिक्योरिटी के मुकर्रर करदा डॉक्टर से इस बात का सर्टिफिकेट हासिल करता है कि वो बीमारी के दौरान काम करने के काबिल नहीं है, तो वो जब तक तंदुरुस्त नहीं हो जाता उसको सोशल सिक्योरिटी की तरफ से बीमारी के दौरान माली मामनत होती रहेगी, बशर्ते कि उसके आजिर ने उसका कंट्रीब्यूशन 90 दिन तक अदा किया हो। नंबर 2, ज़चगी के दौरान फ़वाइद। अगर किसी मुलाजिम खातून का 180 या उससे ज़्यादा दिनों का कंट्रीब्यूशन सोशल सिक्योरिटी में जमा हो चुका हो तो उस खातून मुलाजिम को ज़चगी के इन दिनों के लिए माली मावनत मिलेगी जिन दिनों में वो अपने काम पर ना जा सकी हो, और इसका तरीका सोशल सिक्योरिटी रूल्स में भी दिया गया है। नंबर 3, मुलाजिम के इंतकाल की सूरत में ग्रांट। अगर किसी मजदूर का इंतकाल हो जाता है तो उसकी बेवा को रूल्स के मुताबिक डेथ ग्रांट दी जाएगी,
اور اگر کسی ملازم خاتون کے خاوند کا انتقال ہو جائے تو ایسی صورت میں اس کو عدت کے دوران رولز کے مطابق مالی معاونت سوشل سیکیورٹی کی طرف سے دی جاتی ہے۔ نمبر 4، بیماری اور زچگی کے دوران میڈیکل کیئر۔ ملازم کی اپنی اور اس کے پورے والدین اور بچوں کی بیماری کی صورت میں سوشل سیکیورٹی اسپتال میں علاج کی سہولت بھی ملازم کا حق ہے، اور اسی طرح سے زچگی کے دوران بچے کی پیدائش سے پہلے اور بعد میں 90 دن تک علاج معالجے کی سہولت بھی دی جاتی ہے۔ نمبر 5، اگر کوئی ملازم انتقال کر جاتا ہے جس کی کم از کم ملازمت کی مدت 1 سال ہو تو اس کے زیر کفالت بچے اور والدین جو کوئی بھی ہو اس کے انتقال کے بعد 1 سال کے عرصے میں بیمار ہوتے ہیں تو ان کو بھی علاج معالجے کی سہولت سوشل سیکیورٹی مہیا کرے گی۔ نمبر 6، زخمی ہونے کی صورت میں فوائد۔ کام کے دوران اگر کوئی رجسٹر ملازم زخمی ہو جاتا ہے اور سوشل سیکیورٹی کا ڈاکٹر اس کو سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے کہ وہ دوران ملازمت زخمی ہونے کی صورت میں کام کرنے کے قابل نہیں رہا تو اس وجہ سے اس کو سوشل سیکیورٹی کی طرف سے مالی فوائد دیے جاتے ہیں۔ نمبر 7، معذوری کی پینشن۔ اگر کوئی ملازم زخمی ہو کر کمانے کی کلی یا جزوی صلاحیت کھو بیٹھتا ہے تو اس کو شیڈیول کے مطابق زندگی بھر کے لیے پینشن ادا کی جائے گی۔ نمبر 8، معذوری میں گریجویٹی۔ اگر کوئی ملازم شخص معمولی معذوری کا شکار ہو جاتا ہے تو اس کو رولز کے مطابق گریجویٹی کی رقم ادا کی جاتی ہے۔ نمبر 9، مرنے کے بعد زیر کفالت لوگوں کی پینشن۔ اگر کوئی رجسٹر ملازم دوران ملازمت کسی حادثے کی وجہ سے انتقال کر جاتا ہے تو رولز کے مطابق اس کے زیر کفالت رہ جانے والے ورثاء کی رولز کے مطابق پینشن مقرر کی جاتی ہے۔ اگر ان دونوں اداروں UBI اور سوشل سیکیورٹی کے فوائد کا بغور جائزہ لیا جائے تو یہ کسی بھی ملازم کے لیے بہت ہی مفید ہیں اور ہر طرح کے خطرات کے مقابلے میں سماجی تحفظ فراہم کرتے ہیں، اور ان سہولیات سے مکمل طور پر استفادہ حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ مزدوروں کو ان سہولیات کے بارے میں اچھی معلومات ہوں اور ان کے پاس اس حوالے سے آگاہی بھی ہو۔ ان اداروں کو مکمل طور پر فعال کرنے کے لیے اور مزدوروں کو ان سے بھرپور استفادے کے لیے مندرجہ ذیل اقدامات کی ضرورت ہے۔ نمبر 1، وفاقی اور صوبائی حکومتیں UBI اور سوشل سیکیورٹی میں میرٹ پر ملازمین کی بھرتیاں کریں۔ نمبر 2، UBI اور سوشل سیکیورٹی کے ملازمین کے لیے مسلسل ٹریننگ مہیا کی جائے تاکہ وہ بہتر خدمات پیش کر سکیں۔ نمبر 3، UBI اور سوشل سیکیورٹی سے متعلق علیحدہ سے شکایات سینٹر قائم کیے جائیں اور شکایات کے تدارک کے لیے فوری طور پر اقدامات کیے جائیں۔ نمبر 4، سوشل سیکیورٹی کی اسپتالوں کی تعداد بڑھائی جائے اور عملے کی تربیت مسلسل اور مستقل بنیادوں پر کی جائے۔ 5، ملوں، فیکٹریوں میں ویلفیئر آفیسر لازمی بھرتی کیے جائیں جو کہ UBI اور سوشل سیکیورٹی کے معاملات کو دیکھ سکیں۔ نمبر 6، ملوں، کارخانوں، دفاتر میں بھرتی کے وقت ملازمین کو UBI اور سوشل سیکیورٹی کے حوالے سے مکمل معلومات فراہم کی جائیں۔ نمبر 7، ملازمین کو بھرتی کے وقت ایک ہینڈ بک مہیا کی جائے جس میں یہ تمام معلومات درج ہوں۔ نمبر 8، ورکرز یونین اور ورکرز فیڈریشن سوشل سیکیورٹی اور UBI سے متعلق معلومات فراہم کی جائیں۔ نمبر 9، انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی NGOs بھی اپنا کردار ادا کریں۔ سوشل سیکیورٹی اور UBI کا تمام ریکارڈ ویب سائٹ پر ہونا چاہیے اور اعداد و شمار تک عام عوام کی رسائی ہو۔ تو یہ تھی UBI پینشنرز کے حوالے سے اہم معلومات جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کر لیجئے، شیئر کریں تاکہ تمام پینشنرز تک یہ معلومات پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔